अमीर उल मोमिनीन का लिबास क्या था जिसके अंदर 12-12 पैमंद लगे हुए हैं। एक लिबास उसके अंदर 12-12 पैमंद लगे हुए हैं। उनकी जरा फक्र का आलम देखिए, उनकी आजिज़ी का आलम देखिए कि वो अमीर उल मोमिनीन के लिए कोई कोठरी नहीं है, कोई महल नहीं है। आज हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर और सदर के लिए 17-17, 18-18 गाड़ियों के अंदर हमारा वजीर आजम जा रहा होता है। ये पूरा नथिया गली और मरी बंद हुआ जाता है। अहले इलाका परेशान के हमारा वजीर आजम जा रहा है, हमारा कोई मिनिस्टर जा रहा है। कुर्बान न चाहिए उस फारूक आजम पे 24 लाख मुरब्बा मील का तने तनहा अमीर उल मोमिनीन, जिसके अंदर से हमारे 1, 2 नहीं 3 पाकिस्तान आ जाए। लेकिन उमर के बारे में फारस का एक जासूस आता है, नुमाइंदा आता है, कहता है मैंने मुसलमानों के अमीर उल मोमिनीन से मिलना है। उनका दरबार किधर है, उनका महल किधर है? लोगों ने बताया हमारे अमीर उल मोमिनीन का कोई दरबार नहीं है, कोई महल नहीं है, कोई कोठरी, कोई बंगला नहीं है। वो सामने मस्जिद नबवी के सामने जो ईंटों के ऊपर अपने सर के नीचे ईंट का टुकड़ा रख कर सो रहा है, वो जिसके लिबास में 12-12 पैमंद लगे हुए हैं, वही मुसलमानों का अमीर उल मोमिनीन है। अमीर उल मोमिनीन का कोई महल नहीं है, वही अमीर उल मोमिनीन है। वो फारूक आजम रोना शुरू कर देते हैं। किसी ने पूछा है अमीर उल मोमिनीन आप रो रहे हैं, अल्लाह ताला ने आपको इज्जत अता फरमाई, शान और शौकत अता की, आज आप मुसलमानों के अमीर उल मोमिनीन और आप रो रहे हैं। अल्लाह अकबर। आप फरमाने लगे रो इसलिए रहा हूं कि कल जब तक बिके न थे, कोई पूछता न था, आका आपने हमें खरीद कर अनमोल कर दिया। जब तक हुजूर की बारगाह में ना आया था, मैं सिर्फ उमर था और मुझे मेरा बाप खताब 2 ऊंट चराने के लिए दिया करता था कि उमर जा जरा इन ऊंटों को चरा के ले गया। मैं एक ऊंट को पकड़ता, दूसरा ऊंट भाग जाता, दूसरे को पकड़ता, पहला भाग जाता। लोगों मुझसे 2 ऊंट न चराए जाते थे। मेरा बाप मुझे डांटता, गालियां देता, कहता उमर तुझसे 2 ऊंट नहीं संभाले जाते। रो इसलिए रहा हूं कि जब तक हुजूर के कदमों में ना आया था उमर से तो 2 ऊंट संभाले न जाते थे। आज हुजूर के कदमों के अंदर आया हूं, हुजूर के नालेन का सदका 24 लाख मुरब्बा मील के ऊपर उमर का नाम चलता है, लेकिन किसी के अंदर इतनी जुर्रत नहीं कि उमर के नाम के आगे कोई पर भी मार सके। इसलिए रो रहा हूं कि ये सदका हुजूर के कदमों का है, वरना उमर में तो कोई बात न थी, वरना उमर में तो कोई ऐसी बात न थी। जब तक बिके न थे, कोई पूछता न था, आका आपने हमें खरीद कर अनमोल कर दिया। अब आप इसी वकार हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के आने से इस्लाम को इज्जत अता हुई, शौकत अता हुई। और हजरत फारूक आजम जब हिजरत करने लगे, जब हिजरत का हुक्म हुआ तो बाज लोगों ने आपको रोकना शुरू कर दिया। यानी मुसलमान जिधर से हिजरत करने के लिए मक्का से बाहर निकलते, कोई हबशा की तरफ जाता तो वहां से आपको रोक लिया जाता, मुसलमानों पे जुल्म होता, सितम होता, मुसलमानों की औरतों के ऊपर जुल्म और सितम होता। एक दिन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु बाहर आए, निकले और बैतुल्लाह के अंदर खड़े होकर आपने ऐलान किया। आपने कहा लोगों सुनो, मैं हिजरत करने के लिए जा रहा हूं और मुझे अल्लाह की तरफ से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हिजरत का हुक्म हुआ है, मैं हिजरत करने जा रहा हूं। आए कोई माई का लाल मुझे रोक कर दिखाए। उनके ये जुमले तारीख की किताबों के अंदर, तारीख बलाजरी के अंदर, तारीख तिबरी के अंदर आज भी लिखे हुए हैं। कहते हजरत उमर फारूक ने उन काफिरों के बड़े गिरोह के सामने खड़े होकर कहा मन अरादा अन तस्कलहु उम्मुहु व यतम वलदहु व तुरमिलु ज़ौजतहु फलयकिलनी वरा हाज़ल वादी। आपने फरमाया लोगों जो ये इरादा चाहता है कि वो अपनी माँ को बेऔलाद करना चाहता है, जो शख्स अपने बच्चों को यतीम करना चाहता है और जो शख्स अपनी बीवी को बेवा करने का इरादा रखना चाहता है, वो आज फारूक आजम के सामने जरा आए, वो मेरे सामने आए, मैं उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। ये सुनना था कि कुफार के अंदर हर तरफ कोहराम मच गया, किसी के अंदर इतनी जुर्रत ना हुई कि हजरत फारूक आजम के सामने वो कोई बात कर सकता। अब आप इसी वकार हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुताल्लिक रिवायात के अंदर आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लौ कान बादी लबियन लकाना उमर इब्न अल खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु, अगर मेरे बाद कोई नबी होता वो उमर इब्न अल खत्ताब होता। हजरत आयशा फरमाती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नी लांजुरु इला शयातीनिल जिन्न वल इंसी कद फर्रा मिन उमर, यानी फरमाया कि बिलाशिबा निगाह नबुव्वत से मैं देख रहा हूं कि जिन और शैतान
اور انسان کے شیطان بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے عمر کے نام سے بھی دور بھاگ رہے ہیں. وہ عمر جس گلی سے آ رہا ہو وہ شیطان اس راستے کو بھی چھوڑ کے دور بھاگ جاتا ہے. اب آپ ذی وقار مدارج النبوہ کے اندر آتا ہے, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عمر مجھ سے ہے اور میں عمر سے ہوں, اور عمر جس جگہ بھی ہوتے ہیں حق ان کے ساتھ ہوتا ہے. اب آپ ذی وقار آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مقام پہ ارشاد فرمایا ان اللہ تعالیٰ جعل الحق لسان عمر وقلبہ, یعنی اللہ تعالیٰ نے عمر کی زبان پہ حق کو جاری فرما دیا ہے. مطلب یہ کہ حضرت عمر کی جو بھی بات ہوتی ہے اس کے اندر حق ہوتا ہے. اور کتنی پیاری حدیث, آج آپ دیکھیں سوشل میڈیا کے اندر اور مختلف پلیٹ فارم کے اوپر صحابہ کرام کی توہین ہوتی ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لے کر آج برسر ممبر گالیاں دی جاتی ہیں. یہ ہمارے ملک پاکستان کے ادارے کدھر کھڑے ہو جاتے ہیں؟ کیا ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیثیں یاد نہیں آتی؟ میرے حضور نے فرمایا, حضرت سعید ابن خدری سے روایت, فرمایا من ابغض عمر فقد ابغضنی ومن احب عمر فقد احبنی. جس نے عمر سے دشمنی رکھی اس نے مجھ سے دشمنی رکھی, جس نے عمر سے محبت کی اس نے میں محمد عربی سے محبت کی, جس نے عمر سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. اور ایک اور مقام پہ حضور نے فرمایا ہر امت کا ایک محدث ہوتا ہے, لیکن فرمایا میری امت کا جو محدث ہے وہ فاروق اعظم ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکات شریف کی روایت سنا رہا ہوں, حضور نے فرمایا وَلَقَدْ كَانَ فِي مَا قَبْلَكُم مِّنَ الْأُمَمِ مُحَدَّثُونَ فَإِن يَكُ فِي أُمَّتِي أَحَدٌ فَإِنَّهُ عُمَرٌ, یعنی میری امت کا جو سب سے بڑا محدث ہے وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آپ کی خلافت سے متعلق اگلے جمعۃ المبارک کو انشاءاللہ عز و جل گوشت گزار کیا جائے گا کہ آپ نے کس طرح سے ہمارے فوج کا جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ وہاں سے اس کی ابتدا ہوتی ہے. پولیس کا ڈپارٹمنٹ پہلی دفعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ طور پہ متعین کیا, تنخواہیں مقرر کی گئی, مال غنیمت کی تقسیم کا سارا طریقہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے اندر بنایا گیا. کس طرح سے آپ نے پوری امت مسلمہ کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر کے رکھا تھا, وہ کیا خوبیاں تھی دور خلافت فاروقی کے اندر کہ روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت عمر فاروق کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے اندر عدل کا عالم یہ تھا کہ دریائے نیل کے اندر کہتے ہیں کہ لوگ اپنی جوان بچیوں کو ہر سال پھینکا کرتے تھے, تب جا کے وہ دریائے نیل چلا کرتا تھا. لیکن حضرت عمر فاروق کا زمانہ آیا, آپ نے فرمایا میرا یہ خط جا کے دریائے نیل کے اندر پھینک دو, جس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ یہ خط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ہے. اے دریائے نیل, اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو چلتا رہے, بند ہوتا ہے تو بند ہو, ہمیں تجھ سے کوئی سروکار نہیں, لیکن اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو, اور تو اگر یاد رکھ اگر تیرے اوپر تیرے قرب و جوار کے اندر اگر عمر نے عدل کیا ہے تو عمر تجھے پھر اپنا یہ پیغام دیتا ہے کہ تو چلنا شروع کر دے. لوگوں وہ دریائے نیل اس وقت سے چلنا شروع ہوا, آج تک پھر بند نہیں ہوا. ایک دوسری روایت کہ مدینہ کے اندر روایات کے اندر آتا ہے زلزلہ آ جاتا ہے, اور اتنا شدت کے ساتھ زلزلہ آیا کہ ہر طرف کوہرام مچ جاتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا عصا نکالتے ہیں اور زمین کے اوپر زور سے عصا کو مارنے کے بعد فرماتے ہیں زمین یہ بتا کیا تیرے اوپر عمر نے عدل نہیں کیا؟ کیا تیرے اوپر عمر نے عدل نہیں کیا؟ تو کیوں کانپ رہی ہے, کیوں تڑپ رہی ہے؟ اگر تو تیرے اوپر عمر نے عدل کیا, انصاف کیا ہے, تو پھر عمر تجھے اپنا خدا کا واسطہ دیتا ہے, رسول کا واسطہ دیتا ہے کہ آج کے بعد تو ہلنا بند کر دے. وہ دن اور آج کا دن تاریخ آپ اٹھا کے پڑھ لیں کہ مدینے کے اندر اس کے بعد زلزلہ نہیں آیا.